अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख शहज़ादा और आप देख रहे हैं शेख शहज़ादा यूट्यूब चैनल। आज हम एक मरतबा फिर अल्लामा फ़ारूक ख़ान रज़वी दामत बरकातुहुल कुद्सिया आपके एक वीडियो बयान पर रिएक्शन देने लगे हैं। आइए मिलकर सुनते हैं। अल्लामा फ़ारूक ख़ान रज़वी जो कि किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं, बहुत मुदल्लल बयान करते हैं, बड़े प्यारे अंदाज से मसाइल को समझाते हैं। आज देखते हैं कि अल्लामा फ़ारूक ख़ान रज़वी दामत बरकातुहुल कुद्सिया हमें क्या सिखा और क्या समझा रहे हैं। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। आइए मिलकर सुनते हैं अल्लामा फ़ारूक ख़ान रज़वी। वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। और भाई ये कुरान के बारे में है, नबी की हर बात के बारे में नहीं है कि अल्लाह की वही से होती है, नहीं। वरना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इज्तिहादी गलतियां हैं, गुनाह नहीं, इज्तिहादी गलतियां जिस पे अल्लाह ने गिरफ्त की है, मुनाफिकीन का जनाजा पढ़ना, वो अल्लाह की वही से पढ़ा था, बाद में मना कर दिया। तौहीद का तो मतलब ही यही है कि कोई इंसान अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता, खा वो पैगंबर हो या हम इंसान हो। तो मौलाना साहब कहते थे भाई तौहीद तो स्टार्ट ही इससे होती है कि बाबे दशाही कोई नहीं, यानी अगर मैं अपनी लैंग्वेज में बात करूं, तौहीद का तो मतलब ही होगा कि अल्लाह के सिवा कोई हस्ती, ख्वाह पैगंबर हो, फरिश्ता हो, शयातीन को तुमने डिस्कस नहीं करना ना, वो तो है ही दूसरी पार्टी है। हम अल्लाह की पार्टी के जो लोग हैं ना, वो भी कोई शय नहीं है जब तौहीद जिक्र हो रही होगी। तो आज के दौर में जो मोबाइल से देख के पढ़ रहा है उसको सहाबा कराम जो जुबानी पढ़ते थे उससे ज्यादा सवाब। आज के दौर में जो मोबाइल से देख के पढ़ रहा है उसको सहाबा कराम जो जुबानी पढ़ते थे उससे ज्यादा सवाब। झूठी हदीसें घड़ने के और झूठ बोलने के माहिर थे ताबीन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के सन। झूठी हदीसें घड़ने के और झूठ बोलने के माहिर थे ताबीन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के सन। ये मुनाजरे किताबों में आ गए, कुरान में आ गए, हदीसों में आ गए, हमें पता चल गया। हाँ, फिर कहते हो ऐसा करो, पहले तुम आपस में मैच खेल लो, इसमें जो जीत जाएगा वो मेरे साथ बैठे। अजीब अजीब बहाने होते। नतीजा ये हुआ, एक थोड़ा सा मैं बहुत सन्नाटा छाया हुआ है। हालांकि मेरी तकरीर में मैं हंसाता नहीं हूँ, लेकिन मैं देख रहा हूँ कि इतना खामोश बैठे, ऐसा लग रहा है कि पता नहीं मैं जिंदों के दरमियान तकरीर कर रहा हूँ कि सब सोए हुए हैं। तो एक तफरी के लिए बताता हूँ कि इस पर मीम्स बनाए लोगों ने, इसके मुनाजरा ना करने पर मीम्स बनाए। तो मैं थोड़ा तफरी यानी एक मीम्स दिखा देता हूँ कि भाई मुनाजरा ना करने का नतीजा क्या हुआ, जरा देखिए। मिर्जा पुत्र बाहर निकल, कब तक अंदर बैठकर चैलेंज करता रहेगा? मैं नहीं निकलूंगा, वापस चले जाओ। बाहर निकलो भागोड़े, हिम्मत कर मुनाजरा कर। बंद कमरे में बैठकर भोंकता है फिट्टू, बाहर निकल जल्दी। यूट्यूब पे जवाब दूंगा, नहीं करना मुनाजरा। कब तक अंदर बैठकर चैलेंज करता रहेगा? जल्दी दरवाजा खोल प्लम्बरर, बाहर निकलता है या तोड़े दरवाजा? बाहर निकल जल्दी। नहीं खोलूंगा, अम्मी मुनाजरा से मना करती है। अम्मी मुनाजरे से मना करती है। बाहर नहीं निकलूंगा, चैलेंज करूंगा, और चैलेंज करता है 10 बाय 10 के बंद कमरे में। कयामत तक का चैलेंज है, कयामत तक जवाब लाओ। अबे जब जवाब चाहिए तो सामने बैठना। सही बात, सामने बैठना और है यूट्यूब पे जवाब देना, और यूट्यूब पे तो कुछ भी झूठ बोल रहा है, मुजूरी कर रहा है, कौन क्या पता। सामने होता है तो पता चलता है, भाई किताब दिखा, सही बात, कहाँ लिखा है बता। और ये एक नंबर का झूठा है। इसमें अभी उसने उसी जुमले में एक जुमला बोला कि अगर शिया जाकिर, शिया तकरीर करने वाला ये कह देना कि अमीर माविया से अली ने लड़े, लेकिन यही मौला अली है जिन्होंने खारजियों के जनाजे तक पढ़ाए, तो शिया उसको जिंदा नहीं छोड़ेंगे। सही बात है, सही बात। ये खारजियों के पीछे नमाज पढ़ने का इतना कायल है, इसको इतनी मोहब्बत है खारजियों से कि ये झूठ मुसलसल बोलता आ रहा है। जरा आइए, लोग कहते हैं ना, मैं ये झलक दिखा रहा हूँ, वो कहते हैं कि भाई हर बात ये दलील से करता है। कितनी दलील से करता है जरा आइए, बाद में दिखाता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीद करते हो खबीस क्या कहता है, देखिए। किसी को नहीं छोड़ा है, सबकी तौहीद। जरा सुनिए। अस्तगफिरुल्लाह। और मुझे मौलाना साहब का वो जुमला हमेशा ये आयत पढ़ते हुए याद आता है। बाज़ औक़ात तो वो फिलबदी ऐसे जुमले बोलते थे जानदार। तो एक गुफ्तगू में उन्होंने फरमाया कि भाई जब तौहीद बयान होगी तो गुस्ताखी तो ऑटोमेटिकली हो जाएगी, क्योंकि तौहीद का मतलब ही है कि अल्लाह के सिवा कोई पैगंबर, कोई फरिश्ता, कोई बुजुर्ग, कोई बाबा
शाही कोई नहीं। तौहीद का तो मतलब ही यही है अस्तगफिरुल्लाह। कि कोई इंसान अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता, खा वो पैगंबर हो या आम इंसान हो। तौहीद का तो मतलब ही यही है कि कोई इंसान अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता, खा वो पैगंबर हो या आम इंसान हो। तो मौलाना साहब साहब कहते थे भाई तौहीद तो स्टार्ट ही इससे होती है कि बाबे शाही कोई नहीं। यानी अगर मैं अपनी लैंग्वेज में बात करूं, तौहीद का तो मतलब ही होगा कि अल्लाह के सिवा कोई हस्ती, ख्वाह पैगंबर हो, फरिश्ता हो, शयातीन को तुमने डिस्कस नहीं करना ना, वो तो है ही दूसरी पार्टी है। हम अल्लाह की पार्टी के जो लोग हैं ना, वो भी कोई शय नहीं है जब तौहीद जिक्र हो रही होगी। ये कहाँ उसूल है कि अल्लाह की तौहीद बयान होंगी, अल्लाह की तारीफ होंगी तो ऑटोमेटिक पैगंबरों की तौहीन हो जाएंगी? अस्तगफिरुल्लाह। सही बात। ये कहाँ से लाया उल्लू माँ के खपती बेटे ने? हाँ अब्बा की तारीफ करना हो तो क्या चचा की तौहीन करेंगे आप? हाँ, सही है, सही है। बोलो भाई। नहीं जी, अब्बा की तारीफ करना हो तो क्या अम्मी की तौहीन करोगे? अम्मी की तारीफ करना हो तो क्या अब्बा की तौहीन करोगे? अल्लाह की तारीफ अपनी जगह है, पैगंबरों की जी तारीफ हाँ। अपनी जगह है। बेशक। ये कहाँ से ला लिया कि तौहीद बयान होंगी तो पैगंबरों की तौहीन होगी? असल में कहाँ से लाया? ये किताब है तक़वियतुल ईमान। अच्छा, ये सब अपने मुल्लाओं के मुक़ल्लिद होते हैं, लेकिन दावे करते हम तकलीद किसी की नहीं करते। कि तक़वियतुल ईमान मौलवी इस्माइल देहलवी ने लिखी, अहले हदीस के मकतब दारुल इल्म बम्बई वालों ने इसको छापा है। अहले हदीसों के बहुत बड़े अल्लामा गुजरे और ये भी अपने आप को अहले हदीस ही बोलता है। ये क्या कहते हैं जरा सुन लीजिए जनाब। तक़वियतुल ईमान में लिखते हैं कि अल्लाह की शान बहुत बड़ी है, अल्लाह की शान के आगे तमाम फरिश्ते, मुकर्रब तरीन फरिश्ता हो, पैगंबर हो, कोई भी हो, सब चमार से ज़्यादा जलील है। अस्तगफिरुल्लाह। ये तौहीद इन्होंने बयान किया, वही तौहीद ये बयान करना चाहते हैं। हालांकि पैगंबर की तो बड़ी फराक दिली से तौहीन कर लेते। बल्लार शाह का एक इलाका है हमारे महाराष्ट्र में, नागपुर से करीब है जहाँ मैं रहता हूँ, नागपुर में। जी बहुत ज़माना पहले एक वहाँ के बल्लार शाह के एक मौलवी से मेरा मुनाजरा हुआ था। बहुत कम उम्र थी मेरी उस वक्त, और वो बड़े मियाँ की तकरीबन 60 साल के करीब उम्र थी। सही। मैंने मुनाजरे में जब ये इबारत उनके सामने रखी कि अम्बिया ये चाहता है कि मेरी तारीफ करना बयान करो तो अम्बिया की तौहीन करो, तो अम्बिया की तौहीन तो कुफ्र है, तो क्या अल्लाह कुफ्र चाहता है? माज़अल्लाह। अरे अस्तगफिरुल्लाह। ये कहाँ से पढ़ते हैं, कहाँ से नकल लाते हैं जाहिल के बच्चे। सही बात। मैंने कहा कि साहब ये तो तौहीन है अम्बिया की। तो वो बड़े मियाँ जवाब देने लगे, वो वहाबी मौलवी साहब कहने लगे, नहीं साहब आपके समझने का फेर है। असल में यहाँ अल्लाह की शान बताई जा रही, अल्लाह से तकाबुल हो रहा है पैगंबर का। जब अल्लाह से तकाबुल होगा तो अम्बिया हो या फरिश्तों, इनकी क्या हैसियत है? तो सही लिखा है कि चमार से ज्यादा जलील। मैंने कहा मौलवी साहब ये नहीं लिखा है कि चमार की तरह जलील है, चमार से ज्यादा जलील है। यानी चमार की तो कुछ हैसियत है, अम्बिया की उतनी भी हैसियत नहीं। अरे अस्तगफिरुल्लाह। और अगर ये जुमले आपके नजदीक दुरुस्त है, में तौहीन नहीं है, तो फिर मुझे कहने का हक दीजिए। मैं कहता हूँ फिर इसको बुरा नहीं मानिएगा। आपके चेहरे का जुग्राफिया नहीं बिगड़ना चाहिए। अगर ये आपके नजदीक तौहीद है और ये अल्लाह की तारीफ बयान करने का ये स्लोब और तरीका है, तो मैं भी कहता हूँ अल्लाह की शान बहुत बड़ी है। मैंने फिर वही इबारत पढ़ी और जहाँ पैगम्बर और अम्बिया का जिक्र था मैंने थोड़ी तब्दीली की, और फिर चेहरे का जुग्राफिया देखो उनका कैसा बदला। मैंने कहा अल्लाह की शान बहुत बड़ी है, अल्लाह की शान के आगे तुम्हारे जितने मौलवी है, चाहे मौलवी अशरफ अली थानवी हो, रशीद अहमद गंगोई हो, वहीदुज्जमा हो, नवाब सिद्दीक हसन भोपाली हो, इब्न तैमिया हो, अब्दुल वहाब नजदी है, अल्लाह की शान बहुत बड़ी है। ये सब के सब सुअर से ज्यादा जलील है। सही बात, सही बात। चेहरे का जुग्राफिया बिगड़ा और फौरन बेसाख्ता उनकी जबान से निकला, अब तुम बरेली हो ना, आ गए गाली गलोच पर। मैंने कहा वाह मौलवी साहब, जब आप नबियों के बारे में बोले तो तौहीद हो जाए, और जब हम नबियों का नाम हटा के तुम्हारे मौलवियों के जोड़ के बताए तो गाली गलौज हो जाए। अरे सही बात। और ये बदबक क्या कहता है कि कोई पैगंबर हो वो तो कोई शाही नहीं है, कोई चीज ही नहीं है। क्या कुरान ने यही बयान किया? कुरान तो अपने नबी की वज़मत बयान करता है, कहीं कहता है कि ए महबूब आपका अखलाक सबसे बुलंद है।
इन्नका लखुलुक़िन अज़ीम। भाई कहता है वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, ए महबूब हमने तुम्हें सारे आलम के लिए रहमत बनाकर भेजा। कई फरमाता है इन्ना अरसलनाका शाहिदा मुबश्शिरन व नज़ीरा, ए महबूब हमने आपको हाजिर और नाज़िर, शाहिद चश्मदीद गवाह बनाकर खुशखबरी देता डर सुनाता हुआ भेजा। कई फरमाता है वला सौफा युतीका रब्बुका फतरदा, ए हबीबन करीब हम तुम्हें इतना देंगे कि तुम राजी हो जाओगे। कितनी मकाम पे तारीफ बयान की। और ये खबीस कहता है कि वो कोई शाय नहीं अंबिया, तो सुभान अल्लाह, पैगंबर रसूल कोई शाय नहीं। और उनकी तो बेबसी का आलम यह है कि कोई पैगंबर हो, कोई वली हो, कोई नबी हो, अपना पेशाब भी नहीं रोक सकता। ये तौहीद है जाहिल के नजदीक, यानी अल्लाह पेशाब रोके हुए है तो इसलिए खुदा है, पैगंबर रोक नहीं सकता इसलिए वो तौहीद हो रही है। सही बात, अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह। क्या तौहीद की तारीफ है? हाय, तो क्या अगर कोई पेशाब रोक ले तो वो क्या खुदा हो जाए? अस्तगफिरुल्लाह, सही बात। पेशाब आता है इसलिए वो खुदा नहीं है माज़अल्लाह। हाय, तो फिर क्या कहेंगे ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में जो तकरीबन 2000 साल से छठे आसमान पर है, पेशाब पाखाने से पाक? क्या बात। तो क्या खुदा हो गए? अल्लाह की जात पे शरीक हो गए? अस्तगफिरुल्लाह। पेशाब ही नहीं आता उनको, रोके हुए एक तरह से। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, इलियास अलैहिस्सलाम के बारे में क्या कहेंगे जो जन्नत में है? बहरहाल इसके जवाबात बहुत है, लेकिन मकसद चूँकि अंबिया की तौहीद करना होता है इसने बकवास की। और एक जगह फिर ये कहता है कि नबी मासूम भी नहीं होते, उनसे भी गलतियाँ होती है, हाय, अस्तगफिरुल्लाह वो मा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्यु यूहा। और भाई ये कुरान के बारे में है, नबी की हर बात के बारे में नहीं है कि अल्लाह की वही से होती है, नहीं। वरना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो इज्तिहादी गलतियां हैं, गुनाह नहीं, इज्तिहादी गलतियां जिस पे अल्लाह ने गिरफ्त की है, मुनाफिकीन का जनाजा पढ़ना, वो अल्लाह की वही से पढ़ा था, बाद में मना कर दिया, तो वही की ताईद हासिल हो जाए। उल्लू माँ के खपती बैठे, चिराग लेके हगने बैठे। इज्तिहादी गलती, ये जाहिल को सबसे पहले तो यही नहीं मालूम कि नबी इज्तिहाद नहीं करता, नबी का कौल खुद शरीयत होता है। बेशक, इज्तिहाद समझता है आपको इज्तिहाद किसे कहते हैं? जो मसला कुरान और हदीस में ना मिले, वक्त का बड़ा आलिम जिसको फ़क़ी कहा जाता है, जो बहुत बड़ा आलिम व फाजिल होता है, कुरान और हदीस के मसाइल को पढ़कर उस पर कयास करता है, उसे इज्तिहाद कहते हैं। सुभान अल्लाह। तो इज्तिहाद किस पर किया जाता है? हदीस पर किया जाता है, कुरान की आयत पर किया जाता है। नबी का फेल भी शरीयत है, नबी का कौल भी शरीयत है, और नबी किसी काम पर खामोशी इख्तियार करे, कोई नबी के सामने काम किया जाए, नबी खामोश रहे, वो भी शरीयत है। सुभान अल्लाह। उसी को हदीस कौली, फेली और हदीस सुकूती कहा जाता है। बेशक बेशक बेशक। नबी जो है वो इज्तिहाद नहीं करता। इसको तकलीफ कहा है कुरान अज़ीम में, सूरतुन नज्म 27वें पारे में है, आयत नंबर 105 तक। अल्लाह ने अपने हबीब की तारीफ बयान किया, फरमाया वन नजमी इज़ा हवा। ये मैं तफसीरी तर्जमा कर रहा हूँ इमाम जाफर की तफसीर के तहत। इस चमकते प्यारे सितारे मोहम्मद की कसम, सुभान अल्लाह, जब वो मेराज से उतरे, मादल्ला साहिबकुम वमा गवा, तुम्हारे ये साहिब, तुम्हारे ये पैगंबर न बहके और न बेराहा चले, वमा यंतिकु अनिल हवा, और वो कोई बात अपनी ख्वाहिश से नहीं कहते, कोई काम अपनी मर्जी से नहीं करते। इन हुआ इल्ला वही यूहा, जब तक हम उन पर वही नाजिल नहीं करते, सुभान अल्लाह, जब तक वही नहीं आती वो कुछ नहीं करते। तो ये क्या कहता है बदबक? हर काम के लिए नहीं आया, सिर्फ कुरान की आयतों के बारे में आया है कि कुरान की आयतें नबी अपनी तरफ से नहीं बयान करते। बाकी दूसरे मामलों में नबी ऐसा नहीं है कि अल्लाह के हुक्म के तहत काम करते हैं, जब तक वही नहीं आती काम नहीं करते। दूसरे कामों में अपनी मर्जी से करते, उसमें गलती होती है, इज्तिहादी खता होती है, फिर अल्लाह उस पर डांटता भी है, तंबी भी करता है। और दलील ये दी कि मुनाफिकों का नमाज जनाजा पढ़ाया तो अल्लाह ने फिर पैगंबर को उस पर तंबी की। अब वो तफसीर हो जाएंगी, हालांकि मुनाफिकों के जनाजे पे कोई तंबी नहीं है। और रसूलुल्लाह ने जिस वक्त अब्दुल्लाह इब्न उबई का जनाजा पढ़ाया था, उस वक्त अब्दुल्लाह इब्न उबई के जनाजे तो छोड़िए, किसी मुनाफिक के जनाजा पढ़ाने की मुमानियत नहीं थी। अच्छा, बाद में कानून आया, वो एक अलग मसला है। और आइए सहाबा इकराम के बारे में सुनिए इस बदबख्त को। साहबा को तो एक सवाब मिलता था, वो जुबानी पढ़ते थे। मोबाइल पे पढ़ने वाले को 2 सवाब मिल रहे हैं, क्योंकि अल्फाज देख भी रहे और पढ़ भी रहे। ए फकीजे इंजीनियरिंग करांगे ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ, अल्लाह दे फजल नाल
ایسی انجینئرنگ ہوئے گی کہ بھول جاؤ گے سب کچھ. تو آج کے دور میں جو موبائل سے دیکھ کے پڑھ رہا ہے اس کو صحابہ کرام جو زبانی پڑھتے تھے اس سے زیادہ ثواب. آج کے دور میں جو موبائل سے دیکھ کے پڑھ رہا ہے اس کو صحابہ کرام جو زبانی پڑھتے تھے اس سے زیادہ ثواب. صحابہ سے زیادہ ثواب مل رہا ہے بھائی. اور یہ انجینئرنگ اس کی, ابے تو انجینئر تو پلمبرنگ کے لائق نہیں ہے, تو گٹر صاف کرنے کے لائق ہے. صحیح بات. وہی کام کر سکتا ہے تو بھنگی والا. انجینئرنگ ہے. صحابہ کو تو ایک ثواب ملتا تھا کیونکہ وہ زبانی پڑھتے تھے. آج کے لوگوں کو ڈبل ملتا ہے جو موبائل دیکھ کے پڑھتے ہیں. صحیح. جبکہ موبائل تو بدعت ہونا چاہیے. ہاں صحیح بات. بھائی تمہارے نزدیک تو جو کام نبی کے دور میں نہیں ہوا بعد میں ہوا وہ بدعت ہو جاتا ہے. تو صحیح موبائل بات. دیکھ کے پڑھنا تو بدعت ہونا چاہیے نہیں, لیکن یہ اتنا ثواب ہو گیا کہ صحابہ سے. اب اس خبیث کو کوئی بتائے کہ رسول اللہ نے 14 سال پہلے ہی فرما دیا کہ تم میں سے کوئی میرے صحابہ کے برابر ہو ہی نہیں سکتا. تم میں سے کوئی غیر صحابی اوہد پہاڑ کے برابر سونا اللہ کی راہ میں دے دے اور میرا ایک صحابی ایک مٹھی جو اللہ کی راہ میں خیرات کر دے, اجر و ثواب میں تم میرے صحابہ کے برابر نہیں ہو سکتے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. عبداللہ بن عمر فرماتے, مشکات شریف کی حدیث ہے کہ اگر کسی شخص کو بالفرض کسی شخص کو قیامت تک کی عمر دے دی جائے اور وہ قیامت تک نماز ہی میں کھڑا رہے اور اللہ کے رسول کا ایک صحابی ایک گھڑی قیام کرے تو اس کا ایک گھڑی کا قیام تمہارے قیامت تک کے قیام کے برابر نہیں ہو سکتا. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, عظمت صحابہ. زندہ باد. یہ صحابہ کا درجہ ہے. یہ صحابہ سے بڑھنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اے استغفر جس کے اللہ. خود کے ایمان کے ٹھکانے نہیں ہیں. استغفر اللہ. تو صحابہ سے تو اجر میں بڑے ہیں. اور مقام کیا ہے صحابہ کا اس کے نزدیک, یہ بھی سنتے چلیے کہ صحابہ کو کافر بھی کہہ سکتے ہیں. استغفر اللہ. آج کی ڈیٹ میں بھی اگر کوئی کسی صحابی کو اپنے علم کی بنیاد پہ کافر بھی ڈکلیئر کر دے, وہ یہ سمجھے کہ میرے نزدیک وہ کافر تھا, تو اس سے یہ نہیں ہوگا کہ ہم اس کی تکفیر کریں گے. آج کے دور میں اگر کوئی اپنے علم کی بنیاد پر وہ یہ سمجھے کہ میرے نزدیک اس کام کی بنیاد پر یہ صحابی کافر ہے, اگر وہ کسی صحابی کو کافر بھی کہہ دے تو ہم اس کی تکفیر نہیں کریں گے, ہم اس کو کافر نہیں کریں گے. استغفر اللہ. حالانکہ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ آقا نے فرمایا جب کوئی کسی مسلمان کو بلا وجہ, بغیر کسی وجہ کے, بغیر کسی سبب کے, بغیر کسی ثبوت کے, بغیر کسی دلیل کے کافر کہتا ہے تو یا تو کہنے والا کافر ہوتا ہے یا جس کو کہا وہ کافر ہوتا ہے. اگر بغیر دلیل کے کہا تو خود کافر ہو گیا, دلیل کے ساتھ کہا تو جس کو کہا تو وہ کافر ہے اگر کفر اس کا ثابت ہے. بے شک بے شک بے شک. اور یہاں صحابہ کی بات ہو رہی ہے. صحابہ میں ابو بکر بھی ہے, حضرت عمر بھی ہے, حضرت عثمان غنی بھی ہے, حضرت علی بھی ہے. یعنی ان کو بھی اگر کوئی کافر کہہ دے تو جاہل کے نزدیک اس کو کافر نہیں کہتے. استغفر اللہ. استغفر اللہ. مگر اس کو کافر کہو تو بڑا پیٹ میں درد ہو جاتا ہے اس کو. صحیح بات. یہاں تک کہ قادیانی اس کے نزدیک کافر نہیں ہے. دیکھو صحابہ کو کافر کہہ سکتے ہیں استغفر اللہ. لیکن قادیانی, غلام احمد قادیانی اور اس کے ماننے والوں کو کافر نہیں کہہ سکتے. اور غلام احمد قادیانی کا قصور کیا ہے معلوم ہے آپ کو؟ ارے بڑا ڈسٹربنس ہو رہا ہے بھائی, کیا بات ہے, کیا بات گفتگو ہو رہی ہے؟ افراتفری کا ماحول نہ بنائے, آپ کی وجہ سے پورا نظام بگڑ رہا ہے. ادھر بیٹھو یار. ارے سوال پوچھنا تو میں موقع دوں گا نا, ابھی کیوں آپ وہاں پہ ڈسکشن میں ہی اپنا وقت برباد کر رہے ہیں؟ غلام احمد قادیانی کو کافر کیوں کہتے؟ سارے فرقے کے لوگوں نے اس کو کافر ڈکلیئر کیا. اس کا سبب جانتے کیا وجہ ہے؟ ارے بولیے یار, میں تقریر ختم کر دوں؟ تھک گئے آپ لوگ؟ میں نہیں تھکا ہوں, اگر آپ تھک گئے تو ختم کر دیتے. کیوں کافر کہا جاتا ہے غلام احمد قادیانی کو؟ نبوت کا دعویٰ کیا اور اسلام کا بنیادی مستحکم عقیدہ ہے کہ رسول اللہ کے بعد اب کوئی نبی نہیں آئے گا, کیونکہ یہ قرآن عظیم میں اللہ تعالیٰ نے واضح بیان کیا, ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. محمد تمہارے مردوں میں کسی کے باپ نہیں ہے, وہ اللہ کے رسول ہے اور نبیوں میں سب سے آخر. بے شک. آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا نبی آبادی, میرے بعد کوئی نبی نہیں. ایک مقام پہ فرمایا اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ابن خطاب ہوتا. سبحان اللہ. آج کوئی صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا تو نبی کیسے ہو سکتا؟ ہاں جی. آقا نے کہا کہ عمر جیسا
صحابی میرا وہ نبی نہیں ہو سکتا، تو آج اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو وہ تو صحابی کے برابر نہیں ہو سکتا، تو پھر نبی کیسے ہو سکتا؟ صحیح بات. اس بنیاد پر غلام احمد قادیانی کو کافر کہا گیا جو اس نے نبوت کا دعویٰ کیا. لیکن آئیے اس کے نزدیک قادیانی کافر نہیں ہے. کیوں؟ اس کی دلیل سنیے. مرزا غلام احمد قادیانی نے کہا کہاں خطا کھائی ہے جس سے آپ نے اس نے اپنے آپ کو ذلی نبی کا دعویٰ کیا ہو. دیکھیں جی، اس کے اوپر غامدی صاحب نے کافی ورکنگ کی ہے. آپ ان کی یوٹیوب پہ ویڈیوز دیکھ لیں. ان کا بھی موقف یہی ہے کہ اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوے نبوت کیا ہو. اس سے کوئی صحیح سند سے ثابت نہیں ہے کہ اس نے خود کہیں پہ دعوے نبوت کیا ہو. اس نے جو ہے وہ اشارے ایسے ضرور دیے، پلس مسیح موعود ہونے کا دعویٰ، امام مہدی ہونے کا، یہ سارے دعوے کیے ہیں. اور ایک ان کا گروہ بھی لاہوری گروپ ایسا ہے جو ان کو مجدد مانتا ہے اور امتی نبی نہیں مانتا. بہرحال میرا موقف کیا ہے وہ یوٹیوب پہ آپ جا کے لکھیں، قادیانی فرقہ کو دعوت اصلاح. میں ان کو اسلام سے، اہل سنت سے ٹوٹا ہوا ایک فرقہ مانتا ہوں جنہوں نے اس بڑے لیول کا اختلاف کیا کہ ان کی تکفیر کرنا ہماری مجبوری بن گئی، کیونکہ انہوں نے اس اختلاف کی بنیاد پہ ہمیں کافر ڈکلیئر کر دیا. اور انہوں نے کہا جو غلام احمد قادیانی کو نبی نہیں مانتا ہم اسے کافر سمجھتے ہیں. تو جو ہمیں کافر کہہ رہا ہے پھر ہم حق رکھتے ہیں کہ ہم اسے کافر کہیں. اور میں نے کئی دفعہ یہ گولڈن کوٹ اپنا بیان کیا ہے لوگوں کے سامنے کہ اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں گے. اگر قادیانی ہمیں کافر کہنا چھوڑ دیں تو ہم ان کو کافر نہیں کہیں گے. استغفر اللہ. سمجھ رہے آپ، نبی سے تو غلطی ہو سکتی ہے، نبی سے خطا اجتہادی اس سے نہیں ہوئی ہے. یہ اتنے بڑے علامہ فاضل ہیں کہ دیکھو اس کی جہالت. غلام احمد قادیانی کو ہم کافر اس لیے کہتے ہیں کہ وہ ہمیں کافر کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ تم غلام احمد کو نبی نہیں مانتے اس لیے تم کافر ہے. اگر وہ ہمیں کافر کہنا چھوڑ دے تو ہم ان کو کافر کہنا چھوڑ دیں گے. تو کیا وہ اس بنیاد پر کافر ہے کہ وہ اس کو کافر کہہ رہے ہیں، یا اس بنیاد پر کہ وہ رسول کے بعد نیا نبی مان رہے ہیں؟ اس بنیاد پر کافر ہے. ختم نبوت نہیں سمجھے آپ؟ کی وجہ سے میں ایک مثال لے کے سمجھاتا ہوں. ایک شخص اس مجمع میں سے اٹھے، مثال دے رہا ہوں، اللہ نہ کرے کوئی ایسا کھڑے اور وہ کہے کہ فاروق رضوی صاحب میرے نزدیک آپ کافر ہیں. اس بنیاد پر میں اس کو کافر کہوں، یا وہ شخص کہے کہ فاروق صاحب میرا کلمہ پڑھی ہے میں نبی ہوں. دونوں میں سے بڑی بات کون سی ہے؟ کلمہ پڑھانے. نبی کے دعوے کی بنیاد پر میں وہ کافر ہوں گا، یا مجھے کافر کہنے کی بنیاد پر کافر ہوں؟ تو نبی ہونے کے دعوے اس کے نزدیک اتنی اہمیت نہیں رکھتا. اس بنیاد پر یہ کافر نہیں کہتا. اس بنیاد پر وہ کافر ہے چونکہ وہ ہم کو کافر کہہ رہے ہیں. اگر ہمیں کافر کہنا چھوڑ دے تو ہم بھی ان کو پھر کافر نہیں کہیں گے. اگرچہ وہ نبوت کا دعویٰ کرتے رہے تب بھی پرابلم نہیں، لیکن وہ ہمیں کافر کہتے اس لیے پرابلم ہے. اور دوسرا کہتا ہے اس کا گامڑی کر کے ایک ہے گامڑی، یعنی اس کو محدثین وغیرہ پہ تو اعتراض ہے. آمڈی گامڈی مولوی ساگ ان جیسوں کو مانتا ہے. آج کا وہ مولوی داڑھی منڈا ہے، وہ پاکستان کا گامڈی. اور وہ بھی خود اتنا بڑا جاہل ہے کہ وہ کہتا ہے کہ بخاری مسلم تو حجت ہی نہیں ہے، تاریخ کی کتابیں یہ حدیث کی اور دین کی کتابیں. اس کی ایک ویڈیو یہ بھی ہے. اور وہ اہل قرآن حدیث کا انکار کرتا ہے. گامڈی صاحب کہتے ہیں کہ صحیح سند سے ثابت نہیں کہ غلام احمد قادیانی نے نبوت کا دعویٰ کیا. اب وہ گامڈی بھی جاہل، یہ بھی جاہل کہ صاحب سند کی ضرورت نہیں ہے. غلام احمد قادیانی کا خود اقرار ہے، اس کی کتابیں خود اس کی اپنی لکھی ہوئی کتابیں ہیں جس میں اس نے اپنے آپ کو نبی ظاہر کیا. اس کے لیے سند کیا دیکھنے کی ضرورت؟ کوئی حدیث ہے کہ اس کا راوی دیکھیں گے؟ صحیح سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ تو صحابہ کو تو کافر کہہ سکتے ہیں لیکن غلام احمد قادیانی کو کافر نہیں کہہ سکتے. اور اس کے نزدیک بعض اللہ حضرت عمر بھی بدعتی ہے صاحب. یہ بھی سنتے ہیں. بعد میں الصلاۃ خیر من النوم سیدنا عمر نے کیوں داخل کیے؟ کیا ان کو بدعت ایجاد کرنے کا اختیار تھا؟ سیدنا عمر ہو یا کوئی بڑے سے بڑی پرسنالٹی ہو، کسی کو اسلام میں بدعت داخل کرنے کا کوئی اختیار نہیں ہے، کیونکہ نبی علیہ السلام نے کیٹیگوریکل مینشن کر دیا، بخاری مسلم میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا من احدث فی امرنا ھذا فهو رد، جس نے ہمارے دین میں کوئی چیز داخل کی وہ مردود ہے، چاہے کوئی بھی کرے. آواز تھوڑی سی سمجھ میں نہیں آئی ہوں گی کیونکہ بہت پرانی ویڈیو ہے، وہ کلیئر نہیں ہے اس میں.
اس نے ایک شخص سے سوال کیا کہ کیا کسی صحابی کو چاہے وہ حضرت عمر ہی ہو دین میں بدعت داخل کرنے کا حق ہے؟ تو پھر حضرت عمر نے اذان میں الصلاۃ خیر من النوم یہ کیوں داخل کیا؟ تو یہ جاہل وقت جواب میں کہتا ہے کہ چاہے حضرت عمر ہو، فاروق اعظم ہو، کوئی صحابی ہو، کوئی بھی پرسنالٹی ہو، ان کو بھی حق نہیں ہے کہ دین میں کوئی بدعت داخل کرے. اگر حضرت عمر نے داخل کیا تو وہ بھی بدعت. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ بعض حدیثوں میں تو یہ آیا ہے، جو مستند بھی حدیث ہے کہ نماز میں فجر کی اذان میں، نماز میں نہیں معاف کیجیے گا، اذان میں، فجر کی اذان میں الصلاۃ خیر من النوم یہ داخل کروانے والے خود رسول اللہ ہیں. سبحان اللہ. روایت یہ ہے کہ حضرت بلال کی عادت تھی کہ فجر کی نماز کے وقت جب مسجد میں اذان دینے کے لیے آتے تو راستے سے آپ آواز لگاتے ہوئے چلتے تھے، یا ایھا الناس الصلاۃ، یا ایھا الناس الصلاۃ، اے لوگوں نماز نماز، لوگوں کو اٹھاتے تھے. اسی کو دعوت اسلامی کی اصطلاح میں آج کل کہا جاتا ہے صدائے مدینہ. سبحان اللہ. یہ وہی سنت ہے. اور جب رسول اللہ کے حجرے کے قریب آتے تو آپ کہتے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. یہ مقصد یہ ہوتا ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم تہجد پڑھ کے اگر آرام فرما رہے ہوں تو میں ان کو اطلاع دے دوں کہ یا رسول اللہ فجر کا وقت ہو گیا، آپ تیاری فرما لیں. ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ سردی کی رات تھی، لوگ سردی کی وجہ سے گہری نیند میں سوئے ہوئے ہوتے تھے، تو حضرت بلال آواز لگاتے ہوئے اٹھتے ہوئے کہتے ہوئے چلے الصلاۃ خیر من النوم، اے لوگوں نماز نیند سے بہتر ہے. سبحان اللہ. رسول اللہ نے جب یہ صدا سنی تو آپ نے اس کو پسند فرمایا، کہا بلال یہ کیا کلمات کہے تم نے؟ کہا یا رسول اللہ میں لوگوں کو بیدار کر رہا تھا کہ سردی کی راتوں میں لوگ بستروں میں دبکے ہوئے ہوتے ہیں، اٹھنے میں تکلیف ہوتی ہے، اس لیے میں نے کہا الصلاۃ خیر من النوم. آپ نے فرمایا کہ بلال یہ اچھے کلمات ہیں، اس کو فجر کی صبح کی اذان میں شامل کر. ایک حدیث تو یہ ہے. دوسری بات حدیثوں میں یہ بھی آیا کہ حضرت عمر نے اپنے زمانے میں شامل کیا. اگر بالفرض حضرت عمر نے بھی شامل کیا تو تب بھی وہ بدعت نہیں ہے، کیونکہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشگی پہلے ہی فرما دیا تھا. صحیح بخاری مسلم کی حدیث ہے، آقا کہتے ہیں علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین، سبحان اللہ. تم پر لازم ہے کہ میری سنت کی پیروی کرو اور میرے بعد میرے خلفاء راشدین کی پیروی کرو. اور ایک مقام میں اتنے واضح فرمایا، آئیے وہ حدیث میں آپ کو اسکرین پہ دکھا دیتا ہوں کیونکہ مجھے حدیث بڑی پسند ہے. جامع ترمذی کی صحیح الاسناد حدیث ہے، اس کی سند کو امام ترمذی نے حسن فرمایا. عن حذیفہ رضی اللہ تعالی عنہ قال كنا جلوسا عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال، حضرت حذیفہ کہتے ہیں کہ ہم ایک مرتبہ رسول اللہ کی خدمت میں بیٹھے ہوئے تھے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انی لا ادری ما بقائی فیکم، اے لوگوں مجھے نہیں پتا میں کب تک تمہارے درمیان میں رہوں گا. فاقتدوا بالذین من بعدی، میرے بعد تم کس کی پیروی کرو گے؟ میرے بعد کس کے نقش قدم پر چلوں گے؟ وَإِشَارَ إِلَىٰ أَبَا بَكْرٍ وَعُمَرٍ، اور پھر آپ نے حضرت ابو بکر اور عمر کی طرف اشارہ کیا، فرمایا میرے بعد تم ان کی پیروی. سبحان اللہ. سبحان تو پتہ چلا کہ خلفاء راشدین کا بھی عمل شریعت میں حجت ہے، اس لیے رسول اللہ نے ان کے عمل اور ان کے فعل کو بدعت نہیں فرمایا بلکہ اسے بھی سنت لفظ سے تعبیر کیا. علیکم بسنتی وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ، تم پر لازم ہے میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت. بے شک سبحان اللہ. ان کے عمل کو بھی سنت قرار دیا. سبحان اللہ. یہی وجہ ہے کہ خلفاء راشدین نے بھی اگر اپنے زمانے میں کچھ کام کیے تو اس کو بدعت نہیں کہا گیا. مثلاً تراویح کی جماعت کو قائم کرنا، حضرت عمر نے اپنے زمانے میں اس کو رائج کیا، بدعت نہیں کہا گیا، اس کو بدعت حسنہ میں شامل کیا گیا، اچھی بدعت. قرآن عظیم کو کتابی شکل میں لکھا جانا یہ ابو بکر صدیق کے زمانے میں ہوگا. بے شک. جمعے کی اذان کا اضافہ ہونا، رسول اللہ کے زمانے میں جمعے میں ایک ہی اذان ہوتی تھی، دوسری اذان کا اضافہ حضرت عثمان غنی نے کیا، آج تک ہر مسجدوں میں دی جا رہی ہے. سبحان اللہ. کوئی مائیکل آدمی کہتا ہے کہ دو اذانیں بدعت ہے، ایک ہی دینی چاہیے. تو خلفاء راشدین کا عمل بھی کیا ہوتا ہے؟ حجت ہوتا ہے. یہ کچھ بھی جہالت کی بکواسیں کرتے ہیں اور اس کے بعد مجھے حیرانی ہوتی ہے ان لوگوں پر کہ جو اس کے بعد کہتے ہیں کہ یہ بہت دلیل سے بات کرتے ہیں، بہت علم سے بات کرتے ہیں، حالانکہ یہ اتنا بڑا جھوٹا اور کذاب ہے. صحیح بات. اس کے جھوٹے اور کذاب ہونے کے لیے میں 3 ویڈیو دکھاؤں گا، لیکن اس سے پہلے ایک چیز یہ دیکھ لیجئے. اس کے نزدیک تابعین کسے کہتے ہیں آپ کو پتا ہے؟ جس نے صحابی کسے کہتے ہیں؟ جس نے رسول کو دیکھا، ایمان کیا، بے شک. خاتمہ بے ایمان شک. پر.
बेशक। ताबई उसे कहते हैं जिसने सहाबी को देखा, और आका की हदीस है, हुजूर फरमाते हैं जिसने मुझे देखा वो भी जन्नती, जिसने मेरे देखने वाले को देखा वो भी जन्नती। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। दूसरे मकाम पे आका फरमाते हैं कि 2-3 जमानों की मैंने गारंटी ले ली है, मेरा जमाना, मेरे बाद वाला जमाना, उसके बाद वाला जमाना। सुभान अल्लाह। तो ताबई का दूसरा जमाना है, ये सब जन्नती और खैरुल कुरून कहा गया है, बेहतरीन जमाना। मगर बेहतरीन जमाने के बेहतरीन लोग, उनके बारे में इस खबीस की क्या राय है, जरा सुनिए। झूठी हदीसें घड़ने के और झूठ बोलने के माहिर थे ताबईन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के सन। झूठी हदीसें घड़ने के और झूठ बोलने के माहिर थे ताबईन, और नेकोकार भी रज के थे और झूठे भी रज के सन। अस्तगफिरुल्लाह। ला हौला वला झूठी हदीसें गढ़ने के माहिर थे ताबई, नेकोकार भी थे, नेक अमल भी करते थे और झूठी हदीसें भी गढ़ते थे। ये सुअर का बच्चा पता नहीं कहां से एक सच्चा पैदा। सही बात। सारे ताबईन झूठे थे, यही एक सच्चे की औलाद पैदा हो गया। ये कह रहा है ना कि नबी से खता इज्तिहादी होती थी, गलती होती थी। मैं कहता हूं तेरे बाप ने उस रात अगर वो खता इज्तिहादी ना की होती तो तुझ जैसा नमूना पैदा नहीं। वो एक खता इज्तिहादी आज पूरी कौम भुगत रही है तुझसे। सही बात। काश तेरे बाप ने उस रात अपने जज्बात पे काबू पा लिया। पता नहीं वो कौन सा लम्हा था कि तेरे अब्बा पे जज्बात पे काबू नहीं रहे और वो खता इज्तिहादी कर बैठे, और उस खता इज्तिहादी का नतीजा ये सामने बराबर। सारे ताबई, और हैरानी उन लोगों पे होती है कि ये ताबई को बोले झूठा, बुजुर्गों को बोले बाबे कोई शय नहीं, नबी को बोले खता इज्तिहादी होती थी, साहबा के बारे में कहे कि साहबा को भी काफिर कहा जा सकता है। लेकिन इन खबीसों को आप बुरा बोलो तो इसके नाजायज बच्चों को बुरा लगने लगता है। फिर सही बात है। देखो बरेली के मौलियों की जबान कैसी है, ये कितना सख्त बोलते हैं, इनका लहजा कैसा है, ये तमीज से बात नहीं करते। ये तमीज से बात करने लायक लोग हैं ये? नहीं। खुदा की कसम, ये ताबई, नबी, सहाबी, ये वो अफराद है कि इन पर हमारे माँ बाप कुर्बान। बेशक। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। हम अपने माँ बाप को फरामोश कर सकते हैं लेकिन नबी का दामन नहीं जोड़। बेशक हक। जो एहसान नबी और साहबा और बुजुर्गों का है वो हमारे माँ बाप का भी नहीं। माँ बाप ने पैदा किया एहसान है, मगर नबी ने ईमान दिया, ये उससे बड़ा एहसान। सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूल अज़मत अल्लाह। मुस्तफा। जिंदाबाद। और ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये मेरी जज्बाती बातें नहीं, ये आका की हदीस है। सही बुखारी की हदीस नंबर 14 किताबुल ईमान पहली जिल्द में जाकर देख लें। अल्लाह के रसूल फरमाते ला युमिनु अहादुकुम हत्ता कुन हब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन नास अजमईन। तुम में से उस वक्त तक कोई मोमिन हो ही नहीं सकता जब तक अपने माँ बाप से ज्यादा, अपनी औलाद से ज्यादा, दुनिया के तमाम अजीज़ व अकारीब से ज्यादा जब तक मुझसे मोहब्बत न करे वो मोमिन हो। बेशक। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। नबी के सामने माँ बाप की कोई हैसियत नहीं है, याद रखें। बेशक बेशक अरे बेशक। ताबई तो बहुत बड़े हैं, सहाबी तो बहुत बड़े हैं, गरीब नवाज का हम पर वो एहसान है जो माँ बाप का भी बेशक बेशक बेशक। ईमान दिया है इन लोगों ने। ये जाहिल कह रहा है कि ताबई झूठे भी एक नंबर के थे और नेकोकार भी थे। ये एक सच्चे की औलाद पैदा हो गया, हालांकि खुद कितना बड़ा झूठा है। आइए इसका झूठ का मैं सिर्फ ये एक नमूना दिखा रहा हूँ, सुनिए इसको। मौला अली अलैहिस्सलाम ने एज ए लास्ट रिजल्ट उनके साथ किताब भी किया जब उन्होंने मुसलमानों को कत्ल करना शुरू किया। लेकिन आप अहले सुन्नत अहले तशय्युअ दोनों की तारीख की किताबें उठा के देखें, मौला अली ने उनके जनाजे भी खुद पढ़ाए उन खवारिज के। जो ये कह रहा है खारजी जो थे, खारजी एक फिरका पैदा हुआ हजरत अली के जमाने में जिन्होंने मौला अली को काफिर कहा। क्या कहते थे वो हजरत अली के बारे में? काफिर है। हजरत अली ने जंग नहरवान, मैदान नहरवान में उनसे जंग की, उनको कत्ल किया। अब ये झूठ बोल रहा है। इसको देखे बदअकीदों से, बद लोगों से कितनी मोहब्बत है। कहता है हजरत अली ने उनको कत्ल भी किया और फिर उनकी नमाज जनाजा भी पढ़ा। अब जाहिर है कि जिसको अली कत्ल करे तो नमाज जनाजा कैसे पढ़ाएंगे? जिनकी नमाज जनाजा पढ़ी जा सकती है तो उनको फिर कत्ल जायज नहीं। ये तो दो मुतज़ाद बातें हो गई। जब ये वीडियो आया इसका तो लोगों ने इससे पूछना शुरू किया कि भाई कहाँ हवाला है, किस किताब में लिखा है कि अली ने उनकी नमाज जनाजा पढ़ाई। इसके बारे में लोगों का कहना क्या है कि भाई किताब के बगैर बोलता नहीं। इसने अपना टाइटल भी बना रखा है, एक जुमला भी बना रखा है, 74वां फिरका बना रखा है, ना मैं वहाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ इल्मी किताब।
میں کتاب کے بغیر بولتا نہیں. میں کہتا ہوں نہ تو وہابی نہ تو بابی, تو ہے خبیث ایک نمبر کا, کیا بولے یار, چھوڑیے پھر, بہت برا حرامی, بہت برا لفظ ہے, پکا حرامی ہے. صحیح بات. تجھ جیسے لوگ پیدا ہوئے تو سمجھ میں آیا کہ پاکستان میں کچھ ایسی عورتیں کہ تجھ جیسے مسئلے پیدا کیے, انہوں نے اولادیں نہیں پیدا کی, مسئلے پیدا کیے. صحیح. تو میں تو علمی کتابی ہوں, تو بھائی دلیل ہونا چاہیے. ہر بات کی تو لوگوں سے دلیل مانگتا ہے, یہ کہا تو دلیل کہاں ہے, کتاب بتاؤ, بابے کی کتاب مت بتاؤ, حدیث دکھاؤ. تو نے کہا کہ علی نے خارجیوں کی نماز جنازہ بھی پڑھائی, قتل بھی کیا, قتل کرتے تھے, نماز جنازہ پڑھتے تھے. اب سوال ہوا تو دیکھو کیسے بل کھا رہا ہے. اب ذرا سنیے کتنے فریب دیا. یہ سوال جو ہے نا وہ واٹس ایپ پہ بہت زیادہ آ رہا ہے. حضرت علی نے خوارج کے جنازے پڑھائے ہیں, اس کا حوالہ چاہیے. بھائی اس کے حوالے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ سیدنا علی کے بارے میں جب المصنف ابن ابی شیبہ میں سنن کبریٰ البیہقی کے اندر میں نے وہ 5B ریسرچ پیپر میں لکھا ہے, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر, دکھاؤ جی نا وہ اور پاسے ٹور پیج ہے, یہ 5B ریسرچ پیپر, واقعہ کربلا کا حقیقی پس منظر 72 صحیح الاسناد حدیث کی روشنی میں. اس میں نے خوارج کے حوالے سے لکھا ہے کہ سیدنا علی سے پوچھا گیا کیا مشرک ہے, ان کا نہیں, شرکی سے تو بھاگے. کہا منافق ہے, کہ نہیں منافق ہوتے تو لمبی نمازیں کیوں پڑھتے, قرآن تو کہتا ہے منافق تو اللہ کا ذکر ہی بہت تھوڑا کرتا ہے. پھر کہا یہ قوم ہے جس نے ہمارے خلاف بغاوت کی ہے, وہ آپ کے اپنے ساتھی تھے جو آپ سے علمی اختلاف کی وجہ سے بغاوت کر گئے. تو جب مشرک بھی نہیں ہو کوئی شخص, میں آپ سے جنرل پوچھتا ہوں, ایک شخص مشرک بھی نہ ہو, منافق بھی نہ ہو, تو وہ کیا ہوتا ہے؟ مسلمان. کوئی اور تو ٹرم رہ نہیں لگے, مسلمان, کافر یا منافق, 3 ہی ٹرم ہے نا, کہ کچھ چوتھی ٹرم ہے.